बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिल फारूकी के। आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं, पोता पोती या लीपा पोती। ये कॉलम 26 फरवरी सन 2000 को। आइए सुनते हैं। उबूरी आईनी हुक्म के तहत जजों की अक्सरियत ने हल्फ उठा लिया, जबकि चंद जजों ने नहीं उठाया और सुबुकदोशी को तरजीह दी। जाहिर है ये उन जजों का ज़ाती फैसला था जिसे बाद लोगों ने सही समझा और बाद ने गलत। लेकिन बात जो भी हो, उसे वहीं ख़त्म हो जाना चाहिए था। हमारी दानिश में ये हलफ ना उठाने वाले जजों का फैसला जिस शख्स को सबसे ज़्यादा पसंद आया होगा वो चीफ एग्जीक्यूटिव परवेज़ मुशर्रफ होंगे। लेकिन उन्होंने इस मामले में बड़ेपन का सबूत दिया। न सिर्फ ये कि उन जजों की ज़ात पर किसी किस्म का इज्तिमाई या इनफरादी हमला नहीं किया, बल्कि एक कदम आगे बढ़कर उन्हें पेंशन और दूसरी मराहत दिलवाने के लिए कानून में तरमीम भी कर दी। हालांकि हमारे ख्याल में ये कुछ ज़्यादा ही आवभगत वाली बात थी। चुनांचे हमने अपने कॉलम में इस हुक्म के खिलाफ अपनी राय भी दी थी। किस्सा मुख्तसर ये कि हमारा ख्याल था कि सारी बात ख़त्म हो गई है, लेकिन कुछ ही दिनों पहले साबिक़ चीफ जस्टिस जनाब सईदुज़्ज़मा सिद्दीकी साहब के अहलिया के बारे में बाज़ गैर मालूम ज़राए से अखबारों में यह खबर आई कि उन्हें शरीफ ख़ानदान ने लाखों रुपए के तोहफ़े दिए थे। सिद्दीकी साहिबा की अहलिया मोहतरमा ने इस खबर की तरदीद कर दी, बल्कि ज़रूरत से कुछ ज़्यादा ही तरदीद कर दी। चुनांचे ये कज़िया भी गालिबन अपनी मौत आप मर गया। लेकिन बहरहाल ऐसा मालूम होता है कि बाज़ हल्कों को खामोशी की सूरत हाल पसंद नहीं है और वो चाहते हैं छेड़ खूबा से चली जाए असद, न सही वसल तो हसरत ही सही। चुनांचे अब सिंध के गवर्नर अजीम दाऊद पोता साहब ने चंद साबिक जजों पर कुछ इल्ज़ामात लगाए। हालांकि इनमें से बाज़ इल्ज़ामात की हैसियत ऑस्ट्रेलिया के कदीम बाशिंदों के रवायती हथियार बूमेरैंग वाली भी है, यानी एक ख़ास किस्म की लकड़ी का हथियार जो अगर हदफ पर न लगे तो पलट कर फेंकने वाले के पास वापस आ जाता है, और अगर वो उसे अपनी गिरफ्त में न ले तो उसे भी मजरूह कर देता है। साबिक जज नासिर असलम जाहिद नाम नेहाद ईमानदार जज हैं और सिर्फ वही मेरे एक दोस्त हैं। भुट्टो दौर में उनकी बहन और बहनोई की खबरगिरी करता रहा, और ये कि नासिर असलम जाहिद साहब ने उस पर, जब मैं PIA का मैनेजिंग डायरेक्टर था, इफ्तिखार गिलानी साबिक वज़ीर दिफा से सिफारिश करवाई कि मैं फेरिस को नज़रअंदाज करके PIA में उनकी बीवी को तरक्की दे दूं, जो वहाँ डॉक्टर थी। मैंने उन्हें तरक्की दे दी, मगर बाद में नासिर असलम जाहिद साहब से मेरी मुलाकात हुई तो मैंने उनसे शिकायत की कि आप तो मुझे पहले से जानते थे, फिर आपने बराह रास्त बात करने के बजाय मुझे गिलानी साहब से फ़ोन क्यों करवाया। उन्होंने तस्लीम किया कि गिलानी साहब से उन्होंने फ़ोन करवाया था, और साथ ही में उन्होंने ये भी कह दिया कि इजलाल हैदर जैदी साबिक सेक्रेटरी दिफा से भी उन्होंने सिफारिश करवाई थी। नंबर 2, साबिक चीफ जस्टिस जनाब सईदुज़्ज़मा सिद्दीकी साहब के बारे में दाऊद पोता साहब ने कहा कि वो एक तकरीब में उनसे मिले और कहा कि उनकी नवासी का पासपोर्ट जब्त कर लिया गया है, जिसे वापस लेने के लिए उसे 5 लाख रुपए अदालत में जमा करवाने हैं, लिहाजा उनकी मदद की जाए। चुनांचे मैंने यानी दाऊद पोता साहब ने रज़ाकाराना तौर पर सिद्दीकी साहब की मदद कर दी। नंबर 3, एक गुमनाम खातून जज के बारे में दाऊद पोता साहब ने फरमाया कि मैं अपनी बेटी के खुला के मुकदमे में एक खातून जज की अदालत में गया। उन्होंने मुझसे कहा कि आप मेरे बेटे को PIA में नौकरी दे दें, मैं आपकी बेटी के लिए खुला की डिग्री जारी करती हूँ। दाऊद पोता साहब ने कहानी सुनकर अदलिया पर तनकीद करते हुए कहा कि ये है हमारी अदलिया की हालत। आखिरी बात पर तबसरा पहले, क्या दाऊद पोता साहब ये बताना पसंद करेंगे कि वो किस इस्तेकाक की बुनियाद पर एक जज से जाकर उसके चैम्बर में मिले थे, और मुनासिब हो तो वो ये भी बता दें कि खातून जज से उनका सौदा पट गया था या नहीं। तवक्को तो यही है कि सौदा पट गया होगा और उन्होंने जज के बेटे को नौकरी दे दी होगी। अगर वो नासिर असलम जाहिद साहब के अहलिया के मामले में सिफारिश कबूल करते हुए उन्हें बिला इस्तेकाक तरक्की दे सकते थे, तो ये तो उनकी अपनी बेटी का मामला था।
ایسے واقعات سنانے کے بعد آپ عدلیہ کو برا کیوں کہتے ہیں؟ ہمیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس حمام میں بہرحال اگر خاتون جس سے سودا طے ہو گیا تھا تو ہمیں ہمدردی ان کے سابق داماد سے ہے، جسے بیٹا بیٹی والے سودے کاری کی بنیاد پر غالباً عدلیہ نے فروغ شدہ انصافی دیا ہوگا۔ ناصر اسلم زاہد صاحب کو آپ نام نہاد ایماندار جج، یعنی دوسرے الفاظ میں بے ایمان جج کہتے ہیں، اور ساتھ ہی یہ بھی کہتے ہیں کہ تمام ججوں میں صرف وہی ایک آپ کا دوست بھی ہے۔ یہ کہتے ہوئے داؤد پوتا صاحب غالباً یہ پرانی کہاوت بھول گئے کہ a man is known by the company he keeps۔ کسی کا اپنی بیوی کو بلا استحقاق ترقی دلوانے کی سفارش کروانا بری بات ہے، لیکن اس سفارش کو مان کر خدا جانے کتنے مستحقوں کا حق تلفی کرنا بھی تو غالباً اس سے بری بات ہے۔ ایک اور پرلطف بات یہ ہے کہ داؤد پوتا صاحب نے ناصر اسلم زاہد صاحب کی بہن اور بہنوئی جب ان لوگوں پر شاید کڑا وقت تھا خبر گیری کی اور انہیں کھانا وغیرہ کھلایا۔ اس احسان کا ڈھنڈورا پیٹنے سے بہتر یہ نہیں تھا کہ داؤد پوتا صاحب اس واقعے کی تفصیل سنا دیتے۔ سابق چیف جسٹس سعید الزماں صدیقی صاحب کی نواسی کے پاسپورٹ کی واپسی کے لیے 5 لاکھ روپے درکار تھے۔ صدیقی صاحب چندہ مانگتے پھر رہے تھے، معلوم نہیں داؤد پوتا صاحب نے رضاکارانہ طور پر کتنا چندہ دیا اور کس فنڈ سے دیا۔ کیا پی آئی اے کے ثوابدیدی فنڈ سے تو نہیں؟ ثوابدیدی فنڈوں نے تو ناک میں دم کر رکھا ہے۔ حلوائی کی دکان پر دادا جی کا فاتحہ۔ انہی ثوابدیدی فنڈوں سے لوگ اپنی منہ بولی بہن کو 1 لاکھ روپے کی دی اور غالباً اسی فنڈ سے اپنی قدیم درسگاہ کو بلا ضرورت اور بلا طلب خطیر رقمیں دے دیتے ہیں۔ سچ ہے۔ پرلطف بات یہ ہے کہ صدیقی صاحب نے نواسی والے الزام کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ ان کی تو کوئی بیٹی ہی نہیں ہے، یہ نواسی کہاں سے آ گئی؟ گویا یہ بومیرنگ والا معاملہ ہو گیا۔ اس پیچیدگی سے نکلنے کے لیے ہم داؤد پوتا صاحب کو مشورہ دیں گے کہ وہ یہ کہہ دیں کہ انگریزی کا لفظ گرینڈ ڈاٹر استعمال کیا تھا، اخبار والوں نے غلطی سے نواسی لکھ دیا، ورنہ میرا مطلب تو پوتی سے تھا۔ لیکن اس میں بھی ایک دشواری یہ ہو سکتا ہے کہ صدیقی صاحب کی کوئی پوتی بھی نہ ہو، لہٰذا بہتر یہ ہے کہ پوتا صاحب یہ کہہ دیں کہ میں نے تو رشتے والی نواسی کی بات ہی نہیں کی تھی، میں نے تو سال نواسی کی بات کی تھی، یعنی 1989۔ وہی کہہ دیں کہ اب تو مجھے یاد بھی نہیں کہ پاسپورٹ کس کا تھا، لیکن یہ خوب یاد ہے کہ وہ 1989 کے جاری کیا ہوا پاسپورٹ تھا جس کے سلسلے میں چندہ کرتے ہوئے یا دوسرے لفظوں میں بھیک مانگتے ہوئے صدیقی صاحب میرے پاس آئے تھے۔ آخر کچھ تو لیپا پوتی کرنی ہی پڑے گی داؤد پوتا صاحب کو۔ حلف نہ لینے والوں میں شامل جج کمال منصور عالم صاحب اور مامون قاضی صاحب کو میرا مخلصانہ مشورہ ہے کہ وہ لوگ بھی ایسے ہی الزامات کے خلاف اپنی حفاظت کا بندوبست کر لیں۔ کمال صاحب کے والد منصور عالم صاحب تو کراچی ہائی کورٹ کے جج اور مامون قاضی صاحب کے والد عبدالرسول قاضی صاحب بھی کراچی سیشن جج کے حامل تھے۔ کمال صاحب اور مامون صاحب پر بھی آسانی سے الزام لگ سکتا ہے کہ اگر تم نے پانی گندا نہیں کیا تو تمہارے باپ نے کیا ہوگا۔ بگڑتی ہے جس وقت ظالم کی نیت، نہیں کام آتی دلیل اور حجت۔ کالم آپ سن رہے تھے پوتا پوتی لیپا پوتی 27 فروری کو شائع ہوا تھا، جسے تحریر کیا تھا شاہ فاروقی صاحب نے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔